شب عاشور غمناک چنین قیامت خیز منظر کربلایی کا جتن پتوخیاں غمگین سم چی کربلا دنیای کونفمین روز عاشور تس مصیبت نگام فی جخ چی کونفمین وقت فکام جلوس تنسر شهادت ازمائی بارینو جمله تیگ ارزبت تو پدونو دنیوی فری مالی فری ذخیرہ بیایت کو بلا ضروری چیزیں تومیت مننا عاشوراء جغلا دنیوی چیز فری ذخیرہ بیار بسپندی فری دعاوی دی مریض شفائی فری عمل صالح فری افواج حسین شفاعت نصیب سوزے پروردگارا آئندہ سنائلہ حسین مجلس میں نقید بے توفیق شد بسیار بیمار کلیاں شفا شد بسیار اچھی مریض کی کینسری مبتلا سن اللہ بن شفا عاجل شد بسیار ادامہ روحی اللہ صدر روح کلیاں شفا شد بسیار حسینی انقلاب حسینی نہضت حسینی مقصد حسینی کو سن آزاداری میں توفیق شد بسیار اللہ کئی جوان کلنا لے اکبر سیرت خدمل بھی میاں مسلم و زینبی کردار کا عمل بے توفیق شد بسیار اللہ پروردگارہ میں آزاداری بارگاہ قبول بچگیا اللہ عاشورائی میں آدگاہ حسینی سینہ زنی بے ان فریاد بے ان بکا بے ان پروردگارہ گاس حسینی مجلس جلوس شننا ازادار کنے آنسون سے جو یا اللہ خصوصاً وطن عزیز پاکستانی جلوس بر آمد سون سے یہ دوسنا
ता हस के शाम तक वो खुदावंदा ये जुलूस कुन अमन अमान खान बरगुजार हो चुकी अल्लाह असले साहिब अज़ा को इमाम ज़मानी खत कोई खत को नजर को नहीं फुक चुकी अल्लाह ये खत मुझे कसर में उस जिसपली चना को चलो अत्तियन्ना अलैका बदल तुमु इतमा जिसपली चना को चेरी होगा खून शक्शमता अज़ान मुहतरम शब आशूर उसे मरसंगी मुख्तसर जुमले वक्त अलस बिसर अहली बैत फली क़यामत ख़ैस मंज़र थी बशब आशूर जनाब ज़ैनब का को बेताब वाना दिमल से खाबा अब्दुल्लाह का को से इसमें आज़म तसल्लुसना इमामत दस्त मुबारक को ज़ैनबी सीने मुबारक तुत पन ज़ैनब ल सुकून से मीमुन वादा बस मीमु हसैन या शहीद खुफीज़ला न ज़ैनब ये खून हिफाजत भी जवान को याद तेरी ज़ेवर गुस्सा ज़ैनब ने यकीन सुन हंस के मीमुन बार बेरे को लैला ने यकीन सुन यूसुफ साली अली अकबर ने बार बेरे को आसिम ने यकीन सुन चुनके हुसैन कसर भी उस्तुश किया हंस के मतंग गामा शहीद गई दोसा कसर भी उसा मतंग गामा शहीद सोसनंगती सर मुबारक कुन जुदा बिसन शामिम कलमीन बदन कुन करबलाई जमीन देखे जख्मा सुन दफन नवाखत पी उन्हें याची कसर भी ज़ैनब ने उम्र कुलसूम सकीनी fi अगलब कुल जुल्म रसन कुन्नी उसबोन हमने तुफीन क्या अगलब कुल जुल्म रसन के चीज़े नमोई का कलासीर में सकेगी ये जवान कुल या मुस्लिमों न तो हैरान हो ज़ैनब लच्चों से बर्दाश्त होते थन को कुरान लगुदाबिस नमाज लगुदाबिस हुसैन नमाज तहज्जुद अदाबिस नीलम इन आपच मोहम्मद मुस्तफा नीलम लथोंगत आपच सुख हंसके यहाँ गई वो का गई ज़्यादा ले यहाँ सुन में थे यहाँ सब उबस है ये अकबर से किधर शक्तिन ये कासिम से किधर शक्तिन हत्ता ये दिन दात उपनन आली असराय खून देखा फरमुली दक्षिण शहीद सो संगे खदमत लफन दे सुबह आशूर सोम अली अकबर आज़ान कसल व्यूस ये के बाद दीगरे गाम शहीद सोम आखिर दिन आरे वक्त चिफन अल्ले मोमिन कुन फर्जंद ज़हरा अब्दुल्लाह हुसैन यक्कवतन खाफतत कसल बिगत हल मिन नासिर यंसुरुना अली अहमद मुख्तार आया अली अहमद मुख्तार चान उस्ताद देखन चिमत पीना अल्लाह अकबर जवान हुसैन विदा सुन बस आखिरी विदा को बेद हुसैन जी कसल बिगत अस्सलामु अलैका या ज़ैनब व या रुक़िया व या फिज़्ज़ा व या सकीना अलैकुन्ना मिन्नी सलाम आखिरी विदा बसन फर्जंद ज़हरा ज़ुलजनाई का जो ने शख्स ले वो मिनकुना मुस्लिमों कदम की कई शख्स पा ज़ुलजना गुंबी का गुंबुलन ममलन मना हुसैन कसल बिगत इन्हें ज़ुलजना ये कौन अब्बास का बर्बे सो पुचाल से यकीन सोचा ये अली अकबर शहीद सो पुचाल से यकीन सोचा देवना ज़ुलजना ज़बान बे ज़बानी का ज़रत आका ना इनकार जाने सकीना नी का वाला छे ले ज़ुलजना शाइन ना यकीन मदद से नी बनी बातुन तेरा लशस ना लचुजो मबदर लोग से मशस ये भी वाली अकबर शल लोग से मशस चाले ना यकीन भी आपको बता हुसैन सकीना फामल से कशफ से फामल खुरवाना सकीना चिका सल्लिंगत बवा यांगे हमेशा खुरवत हुकुमली चाहते नशोस ना फामल खुरना फरमाची मलशल बेबसी या शहीद सो बिल्दर नसु फामल खुर हुसैन प्यार मोहब्बत बेसना ज़ैनब हवाला बेसना सईद शुहदा शख्स ले मोमिन को दुश्मन मक़बूल ज़ेर ज़बर बेत ज़ैनब ने हुसैन दरमियान रसूम पचिन पा दुश्मन का हमला बेतया शख्सना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह जवाना ज़ैनब इसी पर सुकून वक़्ता दसन नीमी मज़िंदा युमना करे लेकिन एक दफ़ा ज़ैनब लजुल जना इसका पकड़े ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह
لين أهل بيت باختيار صمو لاطمات الخدود دم كل دوينتي ناشرات الشهور شكروا پریشان بينتي وخلصنا من الخيام خيام بعد بنتي كسر بيغن ومحمد وعليا نيني محسن شهيد صور چپو لمن سكينة ذو الجناح ثمور پرکشن كسر بيغن لے ذو الجناح مالا يقين سونگي بابا شهيد صور پوسا لے ذو الجناح مالا يقين سونگا يتيم صور پوسا لیکن شاہی مالا يوتري ني بابا لچيمي دل شهيد بسيا يولا شهيد سكينة لپدمت بيا شمين سے تلواری ضربات چونگا سکھا چونگین بابا شهيد بس بيبو الله أكبر يا عليك تشتا أبا عبد الله الحسين الجناح كان سيك شالبنا زينب مقصود بدل زينبي كسوسته تانا چيتومه أرشي ولاهي كتب حسيني سر مبارك بديسي كتب سببه سيد ساجدين لك سلبه نجسو قيام اللوح بمدو كربلاء زمين بك زلزلومه زين العابدين بقول نستاذ لك سلبه نجونا يتيم سوسه جامي ومفران سوسه نيبا وشهيد سوسه Mimo zere, sus es
شخص زهرا کانو لشیر خدا